अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आइए अब हम नावल का लास्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। आपको ये नावल कैसा लगा अपनी राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए ये वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक्वा कलर मैक्सी जिस पर नफासत से हुबा बरीकी का काम उसकी खूबसूरती को चार चांद लगा रहा था। प्रेगनेंसी की वजह से मैक्सी को थोड़ा सा सरापे से ढीला रखा गया था। दिन ब दिन वो मज़ीद कमज़ोर हो रही थी, जिस वजह से ज़्यादा महसूस नहीं हो रहा था। सिल्वर नफीस ज्वेलरी का इम्तजाज गोया उसके हुस्न को चार चांद लगा गया था। यजदान कितना अजीब लगेगा, सब क्या सोचेंगे। तुम पहले भी तो रिसेप्शन रख सकते थे ना। किसी की क्या जरूरत कि आपके बारे में गलत सोचे। तुम किसी की सोच पर पहरा लगा सकते हो। अगर पहरा नहीं लगा सकता तो आप फिक्रमंद क्यों है इन लोगों के बारे में जो आपको ठीक से जानते भी नहीं। सबको छोड़ो, मेरी तरफ देखें। आपको एहसास होगा कि आपका यह हसीन रूप मेरे दिल पर कैसे वार किया जा रहा है और मेरा दिल इस वक्त चाह रहा है कि सबसे छुपाकर कहीं दूर ले जाऊं। गंभीरता से बोलता हुआ ताबी की धड़कनों को सुस्त कर गया था। तुम्हें मैं कब अच्छी नहीं लगती? गुनहरी पलकों को झपकती भी वह सवाल गो हुई थी। जब लड़ती हैं। उसने शोह निगाह पर डाले हुए ताबी को अगले ही पल तपा किया था। अब तुम ये चाहती हो कि मैं तुम्हारे साथ लड़ूं तो ऐसा कभी नहीं होगा। ताबी ने उतरा कर कहा, रिसेप्शन में हजारों वजह मिल जाएंगी, तुम वजह पैदा न करना, मैं लड़ाई नहीं करूंगी। उसने दांत पिसे तो वो मुतबस्सम हुआ। तुम्हारे इरादे कुछ और बता रहे हैं। उसकी खामोशी मैंने हेसी हंसी ने ताबी को ठटकाया था। आज हमारे दरमियान लड़ाई नहीं, फकत मोहब्बत होगी, बेइंतहा मोहब्बत, उसने झुककर कहा और कनपट्टी से थोड़ा नीचे लबों की मोहर लगाई। ताबी ने उसके कोर पर अपना हाथ रखा और गहरा सांस लिया। यजदान उसके रद्द-ए-अमल पर मजीद बेख्ता झुकने लगा था जब ताबी ने सराइयत से उसके लबों पर अपने हनाई हाथ रखे। मेकअप खराब हो जाएगा, कपकपाती भी आवाज में बोले वह यजदान के लबों पर मुस्कान लाए थे। रिसेप्शन के बाद तो मेकअप खराब करने की इजाजत होगी ना? बहुत बेशर्म हो, वो आंखें घुमाए बोले जब यजदान ने शाने उचकाए। वह नजर चुराती हुई मुठ्ठियां बंद कर गई थी और यजदान की महमूर नजरों को सहारती वो इस वक्त बेबसी की हालत में थे। कुछ देर बाद दरवाजे पर दस्तक हुई तो ताबी ने गोया सांस बहाल किया था। यजदान ताबी को देखता हुआ दरवाजा खोलने बढ़ा था, जबकि ताबी की नजर भी दरवाजे पर जमी। दरवाजा खोले वो एक जानब हुआ था और फिर उसकी आंखें हैरत से फैली। उनमें नबी उमड़ने लगी थी, लबों से भीगी सी मुस्कान थी। वो आगे बढ़ी और बाहें फैलाए खड़े कमाल मल के सीने से लगे। इस 1000 के लिए उसने 29 साल गुजारे थे और आज जब उसकी औलाद दुनिया में आने वाली थी वो मोहब्बत बड़ी बाहें नसीब हो गए थे। इतनी देर कर दी बाबा, इतनी देर कौन करता है? उसकी शिकवा को नम आवाज ने यजदान को बेचैन किया था। वो कभी भी ताबी को किसी के लिए भी आंसू बहाते बर्दाश्त नहीं कर सकता था। अपने बाबा को माफ कर दो ताबी, तुम्हारे बाबा में हिम्मत नहीं थी तुम्हारा सामना करने की। ऐसे मत कहीं बाबा, एक बार पुकारते आपकी बेटी खुद आपके पास आ जाती है। उसने बाप के सीने से सर उठाया। नहीं ताबीर, इस मर्तबा मुझे आना था अपने हर गुनाह का अजाला करने के लिए। ताबीर ने नम आंखें रख रही। कोई अजाला नहीं बाबा, आप आ गए हैं, मेरी हर हसरत पूरी हो गई। हमें यहाँ लाने वाला भी यजदान है। उन्हें यजदान को अपने बराबर खड़ा किया था, उसके कंधे के गिर्द अपना हाथ फैलाया। मैं अल्लाह का जितना शुक्र अदा करूँ कम है, जिसने तुम जैसे शख्स को मेरी बेटी की किस्मत में ले दिया। उन्होंने पूरी सच्चाई से कहा। ये आपकी मोहब्बत है अंकल, यजदान मुतनातज से बोला, जबकि ताबीन ने यजदान को देखा और आंखों में गोया सुकून उतर आया था। बाप से मिलती रहोगी या फिर माँ से भी मिलोगे? नजमा बेगम के बापा वो चौंके। एक बार फिर आंसू बहे, जबकि इस बार माँ ने इन आंसुओं को बेमोल नहीं होने दिया था। बहुत मुबारक हो, अल्लाह मेरी बेटी को हमेशा आबाद रखे, अल्लाह औलाद का सुख देखना नसीब करे। उसकी पेशानी छुए उन्होंने से कई दुआओं से नवाजा। हरीम आपी कहाँ है? आपी सब नीचे हैं, सब आए हैं नीचे। अरुशे भी आई है, सुलमान और बाकी साहब भी। अरुशे के नाम पर उसे दरका हुआ था, लेकिन फिर खुद को संभाले मुस्कुराई और शैतान समझ चुका था कि अरुशे के हवाले से वह दहशत का शिकार है। सब नीचे पड़े तो यजदान ने तभी को देखा। अरुशे के हवाले से परेशान है? तो तुम कैसे जानते हो? आपका चेहरा बता रहा है। यजदान ने उसका गाल सहलाया था। नहीं, वो कुछ नहीं, उसने खुद ही हया झटका दिया। जैसे आपकी मर्जी, चले नीचे। उसने हाथ आगे बढ़ाया तो ताबीन ने उसका हाथ थामा था और नीचे की जानब बढ़ा। नीचे गोया एक जहां आबाद था। आज का फंक्शन ग्रैंड और आखिरी फंक्शन था। उसने यजदान के बाजू में अपना हाथ डाला, उसे देखा जो डार्क सिल्वर ग्रे पेंट कोट में आज पूरे माहौल पर छाया हुआ था। सारी लाइट्स और कैमरे उन पर फोकस हुए तो वो घबराए थे। मेरा साथ काफी नहीं है, उसने झुककर मैस यही कहा और ताबीर ने इस बात में सारी लाया, गोया तसल्ली मिल गई हो। ताबीर आपी काफी खूबसूरत लग रही हैं। वह आज अनाबिया के हवा पर
वहाज की जानब मुड़ा था, जो आज ब्लैक सिल्क गाउन पहने हुए थे, बालों को लूज कर्ल किए, स्मोकी मेकअप में। वो आज पल पल वहाज को अपनी निगाह से गाल कर रहे थे। मैं आपसे कुछ कह रही हूँ, वह हाथ हिलावे बोली जब वहाज चौंका। काफी खूबसूरत लग रही है। उसने फोकस अनाबिया पे ही रखा। वहाज, आपने तो देखा ही नहीं, उसने बमिया सकरे। देखा ही तो उस जानब देख रहा हूँ, और अब मेरा कहीं और देखने का मूड नहीं है। उसने अनाबिया की नाजुक कमर के गिर्द अपना हाथ फैलाया। वहाज, शर्म करें, दिन ब दिन आप बिगड़ते चले जा रहे हैं। अनाबिया दबा दबा बोले, सारी उम्र सुलझ कर गुजारी है, अब बिगड़ने में मुजायका ही क्या है। जब पहलू में कोई रात की पड़ी मौजूद हो, वो झुका था गोया उससे छू लेगा। वहाज, अनाबिया दहकर फासले पहुंचने लगी थी, लेकिन वहाज ने कमर को शिद्दत से जगाकर उसकी कोशिश को नाकाम बना दिया था। सब क्या सोचेंगे एसपी साहब, सरेआम महफिल में लोफराना हरकतें कर रहे हैं। उसने वहाज को शर्म दिलानी चाहिए थी। बेबाक हरकत, उसने डीठ पढ़कर तस्हीह की। छोड़ दे वहाज, माम डैड और आपके ममा बाबा भी यहीं पर मौजूद है। उसने गोया लजाजत से कहा था, वो हमें साथ देकर खुश होंगे। खुश तो वो होंगे, लेकिन जो आपकी छिछोड़ी हरकत है ना, उनको देखकर वो कानों को हाथ लगाएंगे। उसने मुंह बनाए हुए कहा तो वहाज दिल फरेबे से मुस्कुराया। हेलो एसपी वहाज सुल्तान, एक खूबसूरत की आवाज ने दोनों को तवज्जो खींची थी। अनाबिया ने सामने देखा तो एक लड़की मौजूद थी, नाजुक सरापे पर साड़ी पहने, बालों को स्ट्रेट किए। वो लड़की काफी हाई क्लास की लग रही थी। ओह मिस शहरीन, कैसी हैं आप? वहाज ने मुस्कुराकर पहल की तो शहरीन ने आगे हाथ बढ़ाया, जिसे वहाज हल्का सा थाम कर छोड़ चुका था। लेकिन वो हल्का सा थामना और फिर छोड़ देना अनाबिया की आंखों में ठहर सा गया था। मीट माई वाइफ अनाबिया सुल्तान। वहाज ने उसके पुष्ट पर हाथ फैलाया, उसका तारुफ करवाया था, और शहरी ने खुश दिली से मुस्कुराकर हाथ आगे किया, जिसे अनाबिया ने चुपचाप थाम लिया था। ये कौन है वहाज? बज़ाहिर आम लहजा, लेकिन वहाज को सुलगता हुआ महसूस हुआ। वो रात याद है जब तुम्हें मैंने वहां से जाने का कहा था? अनाबिया को याद है, तुमने सर इस्बाब मिलाया था। उस रात तुम्हारी जगह यही मौजूद थी। उनका नाम कैप्टन शहरीन है, और राना शाह का नामी गुंडे से तुम्हें उन्होंने ही बचाया था। अनाबिया कुछ हद तक रिलैक्स हुई थी और मुस्कुराई थी। वैसे इस बात पर मेरा आपको स्पेशल थैंक्स करना बनता है कैप्टन शहरीन। नो सर, उसकी ज़रूरत नहीं है, ये तो मेरा फ़र्ज था। थैंक यू सो मच मिस शहरीन। आइंदा ज़िंदगी में मुझे अगर कभी ज़रूरत हुई तो ज़रूर याद कीजिएगा, आपके काम आकर मुझे अच्छा लगेगा। अनाबिया उसकी मुस्कुराहट और उसका यह दिल फरेब अंदाज देते हुए दग हुई थी। वहाज ने हाथ आगे बढ़ाया और शहरीन ने थामा था, और अब अनाबिया की बर्दाश्त जवाब दे गए थे। उसे वहाज की पुष्ट पर फैलाया हुआ हाथ झटका। मैं माम डैड से मिलकर आती हूँ, अब लोग बातें करें। अनाबिया वहाज की जान देख के चुपा चुपा कर बोली, और बुरा सा मूड बनाती हुई वहां से वहाज के मम्मा बाबा के पास बढ़े। वहाज मुस्कुराया और उस बात में सर हिलाया था। वो शहरीन से बातों में मगन हुआ। अनाबिया का दिल तो चाहकर दोनों का सर फाड़ दे, जो ऐसे बिछड़े साथी बनने बातें कर रहे थे, गोया वहां पर तन्हा ही मौजूद हो। क्या हुआ अनाबिया? नजमा बेगम ने अनाबिया का सूरज चेहरा देखा तो पूछे बिना न रह पाई। अम्मी, अपने बेटे को देखें, कैसी लड़की से बातें कर रही हैं। वो शिकवा करती हुई रूहान से हुई, सदके मेरी बेटी को गुस्सा आ रहा है। और क्या ना करूं गुस्सा? बिल्कुल करो गुस्सा, आप देखें तो सही कैसे बातें कर रही हैं। मिलकर उसकी खबर लेते हैं। नहीं अम्मी, उसने फौरी नफी की। अभी तो गुस्सा आ रहा था और अब मुझे मना कर रही हो। वहाज को सुधारने के लिए मेरे पास एक तरीका है, अगर आप मानेंगे तो। कैसा तरीका? यही कि आप और बाबा हमारे साथ रहें हमेशा, फिर मुझे आपको शिकायत लगाने में भी मुश्किल नहीं होगी। उसने नजमा बेगम का हाथ थामे कहा तो वह हैरान हुई। हम तुम्हारा तरीका मानेंगे, लेकिन हम नहीं, तुम हमारे साथ रहो गांव में। कमाम मल की आवाज पर वह खुशी से मुस्कुराई। सच कह रहे हैं? बिल्कुल सच। उन्हें अनाबिया के सर पर हाथ रखा। वहाज शहरीन से माजत करता हुआ उसके जाना आया था। क्या बातें हो रही हैं? अनाबिया का चेहरा संजीदा हुआ था। बाबा, आपको जो मुनासिब लगे वो आप करें। क्या मतलब? वहाज मुतज्जिब हुआ। हम चाहते हैं कि तुम हमारे साथ रहो गांव में। अनाबिया तो मान गई है, आप जो तुम्हारा दिल चाहे। वहाज ने अपनी माँ को देखा, जिसकी आंखों में हसरत थी। मुझे कोई एतराज नहीं है, लेकिन तुम्हें एतराज होना भी नहीं चाहिए, क्योंकि हमारा हक है कि हम तुम्हारी खुशियां देखें, तुम्हारे बच्चों की किलकारियां हमारे घर में गूंजे। कमाल मलक मसनूई रूप से बोले थे तो अनाबिया का चेहरा शुरू हुआ था। मेरी पूरी बात तो सुन ले, वहाज ने थोड़ी सी आवाज में कहा था। बोलो। आपको हक है हमारी खुशियां देखने का, तो हमारा भी हक है अपने माँ बाप को हमेशा मुस्कुराते हुए देखना। तो आपको भी अम्मी का भरपूर हया और नैन वेले शादीशुदा मछली की तरह रहना होगा। उसने लब दबाए हुए कहा था। अनियाबा ने फैली हुई आंखों से देखा। शरीर कहीं का। कमाल मलक मुस्कुराए थे।
तुम्हारे बाबा अब मेरा बहुत ख्याल रखते हैं, अब बस तुम लोग वहाँ पर आ जाओ, जो मेरी माँ का हुक्म। उसने माँ का हाथ थाम कर लबू से लगाया था। वैसे अम्मी, मेरा रोज वहाँ पर आना मुश्किल है, तो मैं वीकेंड पर आ जाया करूँगा। उसने नाबिया को निगाह में रखा, जिसका रंग पल में फीका पड़ गया था। ऐसी बातें सोचना भी मत, वरना कान से पकड़ कर लेकर जाऊंगा। नाबिया के चेहरे की गोया रौनक बहाल हुई थी। वह आज फटते जज्बात से बाप के गले लगा था। कमाल मलिक ने अपने गिरफ्त मजबूत किए थे। सालों की तिश्नी मिटने लगी थी। बिना किसी शिकवे शिकायत के आज बाप और बेटे की हर रंजिश मिट गई थी, जबकि नाबिया पुरस्कून होते भी नजमा बेगम के सीने से लगे थे। वो कमरे में आया तो वो कौच पर बैठी होती, पाँव में शॉर्ट सोल के सैंडल से। मैक्सी की वजह से वो नजर नहीं आए थे, इसलिए आज का फंक्शन उसने अच्छे से एंजॉय किया। और जजदान ने पूरे फंक्शन के दौरान उसने तबी को एक लम्हे के लिए भी तनहा ना किया था। वो अच्छे से जानता था कि लोगों का सामना करना उसे हमेशा से मुश्किल लगता है। तभी कदम कदम साथ निभाने का अहद उसने दिलो जान से पूरा किया। वह तबी को देखता वो आगे आया। थक गई हैं आप? जजदान नीचे झुका उसके पाँव से जूते उतारने लगा, लेकिन ताबी ने उसके पाँव थामने से पहले उसे बाजू से थाम लिया। हरगिज नहीं जजदान, उसे नफी में सहलाया और पाँव समेट लिया। आपकी तबीयत खराब हो जाएगी, हो जाने दो, लेकिन तुम आज के बाद मेरे पाँव मत छूना। वह कौच का सहारा लेती हुई खड़ी थी जब जजदान ने उसका हाथ अपने कांधे पर रखा, कमर पर हाथ डाले उसे खड़ा किया और ताबी का आधा बोझ जजदान पर आया था। ये सिर्फ मैं अपनी बेटी की वजह से कह रहा हूँ, ज्यादा खुश फहम मत हो। जजदान का धीमा मगर मीठा तंजिया लहजा उसे सुलगा गया था। तुम्हारी बेटी मेरी भी कुछ लगती है, वो अभी वो दुनिया में आई नहीं जो तुम उसका हवाला दे रहे हो। अब अपनी बेटी की हाथ ही तो आपका ख्याल करता हूँ, वरना जितना मुझसे लड़ती है ना, दिल तो चाहता है। या खत वो लब बीच गया था, लेकिन आंखों में शरारत वाज़ह थी। तुम्हारा दिल जो भी चाहता है उसे वहीं पर दफन कर दो। मेरा हक है तुमसे लड़ना, और तुम अच्छे से जानते हो मैं तुमसे क्यों लड़ती हूँ। बेवजह लड़ती हैं, वरना मैं मासूम आपको क्या सीख पहुंचाऊंगा। मेरी बेटी ये, मेरी बेटी वो, मेरी बेटी तो आ जाने दो, उसकी वजह से मेरा हक भी मारने लगी हो। वो चिढ़ ही तो गई थी और जजदान का कहका बेसादा था। ताबी ने हमेशा की तरह उसके सीने पर थप्पड़ मारे। सीरियसली मुझे कभी कभी हैरत होती है कि दुनिया की पहली माँ होंगी जो अपनी आने वाली औलाद से जेलस है। जेलस नहीं हूँ मैं, बस तुम्हारी तवज्जो किसी और जाने मबूस हो, दम घुटने लगता है। उसने लब काटे वजाहत किए थे। सारी दुनिया की लड़कियों को ठकरा कर, लंदन की हसीनों को छोड़कर, शहरीन जैसी कई खूबसूरत लड़कियों छोड़कर आपको अपनाया था। क्या ये एहसास आपको मगरूर नहीं बनाता? बाहर में गई लंदन की लड़कियां और शहरीन जैसी कई लड़कियां, फिर से तुम मेरे सामने लड़कियों का जिक्र कर रही हो। उसने मतलब की बात पकड़ ली। उफ, यजदान का दिल चाह अपने बाल नोच लिया। मैं सिर्फ हवाला दे रहा हूँ यार, उसने दांत पीसे हुए कहा था। ऐसा हवाला ना तो जो मेरा खून चलाए। ताबी को कोई असर नहीं हुआ था। आपको कम से कम शहरीन को ऐसा नहीं कहना चाहिए। मैं उसे बुरा कब कह रही हूँ? बस तुम्हारी वजह से बाहर में झोंक रही हो, वरना उसने जो काम किया है ना, उस वजह से वो मेरे दिल में काफी जगह बना चुकी है। जजदान ने हैरत से ताबी को देखा। अब तुम ज्यादा फैलना मत। ताबी ने उंगली उठाकर तनबीह की तो जजदान ने उसकी उंगली को हमेशा की तरह पकड़ा। आपके सामने तो फैलने की इजाजत है ना? उसके चेहरे पर नजर जमाते हुए वो गंभीरता से बोला। तो ताबी ने उसकी जन्म देखा। उसकी नजर का मफहूम समझती वो बौखलाई थी। थक गई हूँ मैं, बैठने दो मुझे। वो यजदान से दूर होने लगी जब उसने झुककर उसे गोद में उठाया। ताबी ने उसकी गर्दन के गिर्द बाजू हाल किए थे। यजदान, मैं नहीं करने दूंगा। उसका जुमला जजदान ने पूरा किया था और उसे लिए हुए बेड पर आया। बेड पर से उठाकर उसने ताबी के पाँव उठाकर स्टूल पर रखे। ताबी ने फौरी अपने सैंडल्स उतारे और जजदान को मौका नहीं मिला था। बहुत जिद्दी हैं, कुछ भी कहो, लेकिन ये मैं कभी नहीं होने दूंगी, वो पूरी यकीनी से बोली और बेड पर नीम दराज हुई। यजदान सर जटाता हुआ स्टूल एक तरफ रखकर उसके पास बैठा। हाँ बताएं, अरूशे से क्या बैर है? तकरीब के दौरान वह तबी की नजर महसूस करता रहा था। तुम उसकी बात की जान नहीं छोड़ोगे? बिल्कुल भी नहीं। वो तुमसे शादी करना चाहती थी। उसे लगता है कि तुमने मुझसे मजबूरी में शादी की थी और मैं उम्र में तुमसे काफी बड़ी हूँ। वह तफसील बताते हुए खामोशी, जबकि जजदान को एक पल के लिए अरूशे पर अफसोस हुआ था, लेकिन फिर मुस्कुराया था। तो क्या आपने खामोशी से सब सुन लिया? जजदान ने ताबी को देखा जो निकाह झुकाए हुए थे। तुम्हें क्या लगता है? उसने आईब्रो झुकाए। उसकी आज की नजरें बता रही थी कि आपने उसकी आंखें निकालने में धमकी जरूर दी होगी। तभी वह हम दोनों को देख नहीं रही थी। तभी बामुश्किल अपनी हंसी जब्त कर पाई थी और साहिल लाती हुई आंख दबा चुके थे। उफ, क्या बनेगा आपका? वह अफसोस से सर हिलाकर आ गया। उसने मेरे शोर को देखा था, फिर कैसे बख्श देती? वह उत्तर आए थे। जिसदान सर हिलाकर आ गया था और फिर साइड ड्राज से एक फाइल निकाली और ताबी की गोद में रखी। ये किस चीज की फाइल है? ताबी ने फाइल उठाई, उसे घूरा। मेंशन के पेपर्स हैं जो मैं आपके नाम काट चुका हूँ, बस आपको साइन करने हैं।
گو کے لفظ عام تھے لیکن ان لفظوں میں مول انتہائی زیادہ تھا۔ اس کے ہاتھ سے فائل گری اور آنکھیں پھیلی۔ یزدان گویا کنگ ہوئی تھی، زبان گویا کنگ ہوئی۔ اس نے نفی میں سر ہلا کر یزدان کو دیکھا جس نے اسباب میں سر ہلایا تھا۔ تعبیر نے ایک بار پھر نفی میں سر ہلایا تھا اور فائل کو دور کرتے ہوئے یزدان کے سینے میں منہ چھپائے، گردن کے گرد بازو ہلکے ہوئے گہرے سانس لینے لگے۔ تعبیر کیا ہوا ہے؟ یزدان گھبرا گیا تھا۔ تعبیر اس کی خاموشی پر یزدان نے اسے سامنے کیا تھا۔ میری غصے میں عام سی دی گئی دھمکی کو تم کیسے سچ کر سکتی ہو؟ کیوں ہو تم اتنے اچھے؟ بولو کیوں ہر بار تمہاری محبت مجھ سے جیت جاتی ہے؟ جب بھی مجھے لگتا ہے کہ میری محبت جیتنے والی ہے تم ہرا دیتی ہو مجھے۔ اسے جھنجھوڑتے ہوئے اپنا رونا جاری کیے شکوے کرتی وہ یزدان کی فکر مسکراہٹ میں بدل گئے تھے۔ تعبیر سنے تو صحیح، نہیں سنا مجھے۔ وہ ایک بار پھر سے روئے تھی۔ پھر کیسے سناؤں؟ وہ لب دبائے بولا، جانتا تھا وہ فوری رد عمل ظاہر کرے گی۔ تعبیر نے اس کی چڑھ کو مٹھی میں جکڑا اور ایک بار پھر سے اس کے سینے سے لگی تھی۔ یزدان کا تیر نشانے پر لگا تھا۔ کب جیتی ہے آپ کی محبت؟ ابھی تم یہ کہہ رہی ہو؟ تعبیر طرح کا بولی۔ اچھا رونا بند کرے، میری بات سنیں۔ اسے تعبیر کے آنسو انگوٹھے سے رگڑے تھے۔ تعبیر نے اس کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں پکڑے۔ کچھ نہیں سنا، بس تم میری بات سنو۔ آپ کے علاوہ کس کی سنتا ہوں؟ اسے تعبیر کو میٹھی نگاہ سے دیکھا۔ اور آج بھی میری سنو گے؟ تم مجھ سے وعدہ کرو یزدان۔ کیسا وعدہ؟ وہ متعجب ہوا۔ تم وعدہ کرو کہ تم مجھے کبھی فورس نہیں کرو گے ان پیپرز پر سائن کرنے، اور سب سے اہم بات، تم میرے ہو تو مینشن بھی میرا ہے۔ تعبیر نے لگاور سے کہہ کر اس کے کاندھے پر سر رکھا تھا، گویا ہر وجہ ختم کر دی۔ تعبیر یہ غلط ہے۔ اس نے ہاتھ شرمانے چاہے تھے لیکن اسے سختی سے تھام رکھے۔ بالکل ٹھیک ہے یزدان، کیوں میرا دل اور میرا ضبط تمہارے مقابلے میں بہت چھوٹا ہے۔ نہ میرا دل تمہارا جتنا وسیع ہو سکتا ہے اور نہ ہی تمہارے علاوہ میں کسی پر اپنا ضبط کھونا چاہتی ہوں۔ اور تم اچھے سے جانتے ہو کہ میں یہ کیوں کہہ رہی ہوں۔ میں نوفل یزدان کی بیوی ہوں، میری پہچان یہی ہے اور کوئی پہچان میں نہیں بنانا چاہتی، بلکہ یہ پہچان ہی میری طاقت ہے۔ یزدان نے ہفتے سے اسے گھورا تھا لیکن وہ تعبیر کی بات نہیں ٹال سکتا تھا، پر آج وہ بلا وجہ ضد پر آئے تھے۔ تعبیر آپ میری خواہش کو پورا نہیں کریں گی؟ یزدان نے ایک بار پھر سے پوچھا تھا۔ ہرگز نہیں۔ اس نے دور پڑی فائل اٹھائی اور اس میں سے پیپرز نکال کر 2 حصوں میں تقسیم کر دیے۔ یہ کیا کیا آپ نے؟ یزدان نے آگے بڑھ کر اسے پیپر چھینے لیکن تب تک 2 حصوں میں بانٹ چکے تھے۔ وہی جو کرنا چاہیے تھا۔ تعبیر اس نے دانت پیسے جبکہ یزدان کے گلے لگتی اس کو کسی بھی عمل سے رو چکے تھے۔ اس کا نرم گرم حساب محسوس کیے وہ بے بس ہوا تھا۔ آج اس نے داؤ کھیلا تھا جس کے بعد یزدان داؤ کھیلنے کے قابل نہیں رہا تھا۔ بہت چلاک ہے آبا، تمہارا اثر ہے کیونکہ کچھ معاملوں میں تم مجھے بے بس کر دیتی ہے اور آج تمہاری تعبیر نے وہی باتیں تم پر پلٹ دی ہے۔ اس نے گردن میں منہ چھپاتی وہ سر گوشانہ گویا ہوئی تھی جبکہ آواز میں لڑہاہٹ تھی۔ یزدان نے لب مسکراہٹ میں ڈلے تھے اور اپنے ہاتھ اس کی پوچھ پر پھیلاتا اس کی قربت میں گم ہوتا سب کچھ بھول گیا تھا۔ اور مجھے یہ پلٹی بھی بازی مسمریز کر رہی ہے۔ پیپرز ایک جانب پڑے تھے، اپنی قسمت پر نازا تھے کیونکہ تعبیر نوفل یزدان نے پہلی مرتبہ کام غلط کر کے بھی درست کر دیا تھا۔ تھینک یو مس شہرین، آپ کا احسان کبھی نہیں بولوں گا، اس نے منہ بکا کر کہا۔ آواز بہت دھیمی تھی جیسے وہ خود سے باتیں کر رہی ہو، لیکن وہ آج سن چکا تھا۔ لیپ ٹاپ کی اسکرین نظر جمائے وہ لب دباتا ہوا اپنا ابھرنے والا کہہ کر رو چکا تھا۔ لیپ ٹاپ شٹ ڈاؤن کرتا وہ انابیہ کی طرف آیا جو اس کی سائے پر اپنا بڑا سا ٹیڈی بیئر رکھتی ہوئی کمفرٹر اوڑھ گئے تھے۔ وہ آج دھک سا کھڑا رہ گیا تھا، ماتھے پر بل نمایاں ہوئے تھے۔ وہ دن بہ دن کچھ زیادہ ہی سر چڑھنے لگے تھے لیکن شاید وہاج سلطان کو اس کی ہر ادا سے پیار ہونے لگا تھا۔ انابیہ یہ حرکت تو کر چکی تھی لیکن دل تک کر رہا تھا کہیں وہ شخص غصے میں ایک آنکھ لگا ہی نہ دے۔ غصہ تو ویسے بھی وہاج سلطان کا پکا دوست تھا اور وہ یہ بھی اچھے سے جانتی تھی کہ اس نے وہاج کو غصہ دلانے والی حرکت کی ہے، پر اگلے ہی لمحے اسے حیرانگی ہوئی تھی جب دروازہ کھلنے کی آواز آئی اور پھر دروازہ بند ہوا۔ کمرے میں سکوت چھا گیا تھا۔ آج تو نجمہ بیگم اور کمال ملک بھی یہیں تھے اور انہیں خبر ہو جاتی تو نہ جانے کیا تاثر پڑتا۔ اس نے ڈرتے ڈرتے کمفرٹر اٹھا کر اوپر دیکھنا چاہا جب اس کی چیخ نکلی تھی۔ سینے پر بازو لپیٹے وہ سپاٹ چہرے کے ساتھ ہی اس کے قریب کھڑا تھا۔ آپ تو باہر گئے تھے نا، پھر اندر کیسے آئے؟ وہ بڑبڑائی تھی۔ کیا میں نے کہا تھا کہ میں باہر جا رہا ہوں؟ اس نے آئی برو اٹھائی۔ نہیں، مگر دروازہ بند ہوا تھا۔ وہ میں نے کیا تھا، وہ لاپرواہی سے بولا۔ پر کیوں؟ کیونکہ میں جا رہا ہوں۔ پر کہاں؟ انابیہ اب اٹھ کر بیٹھی تھی، دوسرے کمرے میں، اور اگر کچھ دیر میں یہاں رکا تو اس ٹیڈی کو آگ لگانے سے تم مجھے روک نہیں پاؤ گے۔ پالم اس کا لہجہ پر اصرار ہوا۔ انابیہ نے خوف سے لب کاٹے۔ اتنے پیارے اور معصوم ٹیڈی کو آپ آگ لگائیں گے؟ اس نے آنکھیں پٹپٹاتے ہوئے کہا تھا۔ یہ معصوم اور پیارا ٹیڈی میری جان کا دشمن بن رہا ہے اور میں اپنے دشمنوں کو اتنی آزادی نہیں دیتا۔
میں نے اسے ایسے ہی بیٹھ پر رکھا تھا، آپ ایسا کریں اسے کوچ پر آ دیا۔ وہ بکلاٹ کے سنگ کھسکھا کر بولی، کیا میں نے یہ بیٹھ پر رکھا تھا؟ اس نے آئی برو اچکائے۔ نہیں، آپ کیوں رکھیں گے؟ میں یہ کام کرتی ہوں۔ وہ کمفرٹر ہٹاتی کھسیانہ سا مسکرا کر اٹھنے لگی تھی جب تھوڑی سی جگہ پر اس کے قریب دراز ہوا اور اسے آگے کھسکھساتا ہوا چت لیٹ گیا۔ بیڈ پر آگے کھسکنے کی وجہ سے وہ ڈیڈی خود بہت نیچے گر گیا تھا اور انابیہ اب تک خود کو سنبھال نہیں پائے تھے۔ میرے اس جانی دشمن کی جگہ یہی ہے۔ انابیہ جو ڈیڈی اٹھانے کے لیے جھکنے والی تھی، وہ ہاتھ کی سطح گر پر اس کی کوشش ناکام ہوئی تھی۔ اس کی گرم سانسیں گردن کے گرد محسوس کیے وہ کپ کپا کر آئے گئے تھے، لیکن ایک بار پھر شہرین ذہن میں آ چکی تھے۔ شہرین کے پاس جائیں آپ۔ اس نے وہاج کا ہاتھ ہٹایا اور نروٹھے پن سے بولی، شہرین کے نام کا پرمٹ نہیں ہے میرے پاس۔ اس نے صاف لفظوں میں دل چلایا تھا۔ کر لیں حاصل، ایک اور ستم کر دیں مجھ پر۔ وہ طرح کا بولے، اس نے تمہاری جان بچائی ہے، اس کا شکریہ ادا کرنا بنتا ہے۔ وہاج نے مصنوعی سنجیدگی سے کہا اور ایک پل کے لیے انابیہ حیران ہوئے، لیکن پھر دوبارہ منہ بگاڑتی انجام بنے۔ تو اس کا شکریہ کسی اور طرح بھی ادا ہو سکتا ہے۔ یہ کیا طریقہ ہوا کہ اسے ہاتھ ملایا جائے، اسے گلے لگایا جائے؟ بھیگی آواز میں بولی۔ اس نے شکوہ کی نظروں سے وہاج کو مڑ کر دیکھا تھا، جو آنکھیں سکڑے قدے اٹھ کر اس کو دیکھ رہا تھا۔ الزام، سراسر الزام۔ ہاتھ ضرور ملا تھا، لیکن گلے لگانے والی بات اس نے لب بھیج کر بات ادھوری چھوڑ دی۔ ہاں، تو اگر میں وہاں پر موجود نہ ہوتی تو آپ تو لگا ہو چکے ہوتے نا؟ آنسو بہاتی وہ چیخی تو وہاج نے دانت پیسے۔ میرا دماغ نہیں ہے خراب، اب آپ غصہ کر رہے ہیں۔ اس کا ایک اور شکوہ ابھرا تو وہاج کا دل اپنا سر پھاڑنے کو چاہتا۔ میں کیوں غصہ کرنے لگا میری جان؟ میری طرف دیکھو، کیا تمہارے علاوہ کوئی اس دل میں جگہ لے سکتا ہے؟ اس نے انابیہ کی تھیلی کو اپنے دل پر رکھا تھا۔ کوئی جگہ لے کر تو دکھائے، آپ کی گن سے شوٹ کر دوں گی۔ وہ شیرنی بنی بولی تو وہاج کا کہہ گونجا تھا۔ انابیہ ہلکا سا پنچ مارتے اس کے سینے پر تمانیے سے سر رکھے ہوئے آنکھیں موند کے۔ وہ لڑکی کوئی عام لڑکی نہیں تھی، کیپٹن شہرین ہے، جو اس رات تمہاری جگہ پر وہاں پر ٹھہری تھی۔ اور جانتی ہو، رانا شاکر جیسے درندے کے علاقے میں جانا آسان نہیں تھا۔ اگر اس رات وہ نہ ہوتی تو تم مجھے شاید کبھی نہ ملتی اور میرا یہ مشن بھی کبھی نہیں پورا ہوتا۔ اس کا بے تابانہ انداز انابیہ کو مغرور بنا گیا تھا۔ وہ دل ہی دل میں شہرین نامی اس لڑکی کی مشکور ہوئے تھے۔ وہاج نے اس کے سر پر لب رکھے، سلکی بالوں سے ابھرتی ہوئی خوشبو اس کے حواس معطل کرنے لگے تھی۔ کیسے نہیں مانتی وہاج؟ وہ آپ کو اللہ سے بہت فریاد کر کے مانگا ہے، اور اللہ اپنے بندوں کو دعاؤں کو موڑتا نہیں ہے، قبول کر لیتا ہے۔ اسی لیے تو آپ مجھے ملے تھے، ورنہ میں تو امید ہی چھوڑ دی تھی۔ اور جب تم نے امید چھوڑی تھی، اللہ پاک نے تمہیں امید کی نئی روشنی فراہم کر دی تھی۔ سلکی بالوں کو مٹھی میں جگہ کر اسے انابیہ کا سر بلند کیا تو وہ ہمار الوت نگاہ میں دیکھتے ہوئے شرمائے تھے۔ شہرین اچھی لڑکی ہے، توقع کے برعکس الفاظ پر وہ غصے سے لال پیلی ہوتی۔ ظالم لڑکی! اسے وہاج کے بعد زور سے مٹھی میں جگہ تھے جب بھی وہ چیخا تھا، اور اس نے اسی پر بس نہیں کیا تھا۔ اس کے کاندھے پر زور سے دانت کاٹتی وہ مکمل جنگلی بلی کا روپ دھار گئے تھے۔ جنگلی بلی! وہاج خود کو کہنے سے روک نہیں پایا تھا۔ وہاج نے اس کے دونوں کلائیاں جگہ کر اسے بیڈ پر ایک جانب گرایا اور اس پر حاوی ہوا۔ میں آپ کی جان لے لوں گی۔ وہ اب بھی مارنے کو دوڑی تھی، لیکن وہ اس کی کلائیاں تکیے سے لگا چکا تھا۔ اف انابیہ! بیچاری شہین فضول نہیں بدنام ہے۔ تبھی کا ری ایکشن دے کر مجھے حیرت ہوئی تھی، لیکن تم نے ساری کسر پوری کر دیا۔ وہ افسوس سے سر نفی میں ہلا کر آئے گا تھا۔ مطلب اس نے تعبیر آپی کے شوہر پر بھی نظر رکھی تھی۔ اگر ایسا ہے تو اچھا ہی ہوا جو شہرین کو تعبیر آپی نے کچھ کہا ہوگا۔ انابیہ صدمے سے بلند آواز میں بولے، وہ لڑکی کیپٹن ہے یار، فوجی ہے وہ، اور تم دونوں لڑکیاں اس کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑ گئی ہو۔ ہاتھ دھو کر آپ اس کے پیچھے پڑے ہیں اور بار بار ہم دونوں کے درمیان اس کا نام لے رہے ہیں۔ اس کا شکریہ میں ادا کروں گی، پر آپ تو لگتا ہے اس کے قدموں میں بیٹھنے کو تیار ہے۔ تڑک کا بول کر اس نے دان پر دان جمائے۔ وہاج متبسم ہوا تھا اور جھکا اس کی پیشانی کو چھوا۔ رونا بند کرو، دوبارہ اسے نہیں ملوں گا، اس نے ناک سے ناک سلائے ہوئے کہا تھا تو انابیہ نے آنکھیں گھمائی۔ میرے کاندھے کا تم برا حال کر چکی ہو۔ وہ اٹھ کر بیٹھا تو انابیہ بھی جڑ سے اٹھی۔ اس کی شرٹ کسکسائی تو وہاں پر اس کے دانت کے نشان تھے۔ وہ پشیمان ہوئی۔ آئی ایم سوری، پتہ نہیں کیسے ہو گیا، تمہارے دانتوں کی کارستانی ہے۔ اس نے اس جگہ کو ہلکا سا سہلایا۔ وہاج سوری تو کر رہی ہو، وہ بھیگی آواز میں بولے۔ سوری نہیں، ازالہ کرو، اور ازالہ میرے طریقے سے ہوگا۔ اسے اپنی جانب کھینچتا اس پر قابض ہوئے بیڈ پر لٹایا اور انابیہ کے سارے بال بکھیرے اس کے چہرے پر پھیل گئے تھے۔ وہاج نو! اسے گدگدانے لگا تھا، لیکن وہاج سلطان کو روکنا ناممکنات میں سے تھا۔ اچھا، آئی ایم سوری، آئندہ میں آپ کو ایسے نہیں کاٹوں گی، اس نے ہنستے ہوئے کہا تھا، اور وہاج نے مشکوک نگاہ سے اسے دیکھا تھا جبکہ انابیہ سانس بحال کرتی ہوئی سیدھی ہوئی تھی۔ وہ دوسرے کاندھے پر شدت سے دانت کاٹ گئے تھے۔ انابیہ! وہ درد برداشت کرتا ہوا چیخا تھا،
तोड़ फोड़ खिलकर आ गए थे। अनाबिया अपना काम मुकम्मल करती बेड से नीचे उतर कर भागी थी, लेकिन वहाज ने कलाई पकड़कर उसको बेड पर गिरा था। आज इस जंगली बिल्ली को मैं छोड़ूंगा नहीं। उस पर काबूस होता हुआ वह अनाबिया के कहकों का एक बार फिर से मौजू बन गया था। सॉरी वहाज, अब नहीं काटूंगे। बुरी तरह से मलचलती वो कह के भी लगा थी, लेकिन वहाज उसे आज छोड़ने के मूड में हरगिज नहीं था। उसकी बाहों में खिलखिलाती वो सब तफकरात भूल गए थे। अब जिंदगी सहल थी। हर हवाश, हर हसरत पूरी करता वह शख्स अनाबिया सुल्तान का खुद से आशना करवा गया था। एक नई सुबह नया पैगाम था। खुशियों ने अपनी महफिल जमाई थी। चारों जोड़ियां नाश्ते की टेबल पर मौजूद थी। आईजी अयाज जजदान के पास और मिसिस अयाज तबी के पास बैठी थी। आर्यन और रोज उनके साथ ही सना बेगम भी आज अपने फ्लैट में शिफ्ट हो रहे थे। जैन और जरी भी आज गाँव वापस जाने वाले थे, क्योंकि सफ़ी शजर को रस्म के मुताबिक हवेली लाना था। और तबीर शजदान पासर सनम भी आज जैन के हमरा जाने वाले थे। जैन ने स्पेशल सबको इनवाइट किया था। दरवाजे बहुत ही दस्तक पाई शजदान की तवज्जो वहाज पर गई, जो खास उसके कहने पर आया था। साले साहब, उसने मसनूई हैरत का इजहार किया था, जबकि सबके चेहरे पर एकदम बुखला टाइप। बहाज और नौफल शजदान की दुश्मनी से कौन वाकफ नहीं था। मैं अपने साले को लाता हूँ, उसे सबको देखे हुए कहा था, जबकि तबीर ने पहलू बदला। वह उठकर वहाज की जानब बढ़ा था, उसको गले से लगाया था। कोई बक बक ना करना, वरना तुम्हारा सर और बाप के सामने वो इज्जत अफजाई होगी ना कि तुम भूल नहीं पाओगे। जजदान के गले लगता वो बजाय मुस्कुराकर बोला था, जबकि जजदान की नजर पीछे गई, जहाँ पर नजमा खातून और कमान मलक भी अंदर आए थे। मतलब साले साहब, अम्मा अब्बा को भी मना लिया। उसने आईब्रोज कहती, तुम्हें क्या लगता है बेबी? वहाज ने उसका चेहरा हाथ में थमा था, गोया वो छोटा सा बच्चा हो। वही लगता है जो नजर आ रहा है। अब मेरा मुंह मत छोड़ो, अब मेरा मुंह छोड़ दो। जजदान पहली मरतबा घबराया। नहीं मेरे क्यूट से बेबी, आज मेरी बारी है। उसने पुचकारा कहा, बेबी मत कहना एसपी, वरना जंगली नौफर जजदान की रूह अंदर आए तो तुम अपना सर नोच कर आ जाओगे। बच्चे को बच्चा ही कहा जाता है, वह डीट पन बोला था। मुंह तोड़ दूंगा मैं तुम्हारा एसपी, वह गरीबान जकड़े हुए बोला। छोटे बेबी ऐसी बातें नहीं करते, वह आज बिना आस्था लिए बोला। उसका गाल खींचा। जजदान का चेहरा सुर्ख होने लगा। इस छोटे बेबी ने 4 कत्ल किए हैं, अब 5वां कत्ल तुम्हारा होगा मेरे हाथों। उसने दांत पर दांत जमाए हुए कहा, 4 नहीं 5 जजदान बेबी, और वो पुरानी बातें हैं बेबी। वहाज ने तर्स किया था और एक बार फिर से गाल खींचा। वहाज, वह दांत फिर से उगराया। जी जजदान बेबी। वहाज उसे चुराने से बास नहीं आता। जजदान ने मुड़का तबी को देखा, जो उन पर नजर रखे हुए थे। वह मुस्कुराकर वहाज की जाना मुड़ा और होंठ सुकड़े मुस्कुराया। वहाज समझ चुका था कि वो कोई कमीनगी दिखाएगा। इस बेबी ने बेबी लाने में तुम सबको पीछे छोड़ दिया, इसलिए बेबी को हल्का मत लो। वहाज का चेहरा सुर्ख होता। उसने एक पंच उसके मुंह पर मारा था, जबकि वहाज डठाई से मुस्कुराया था। वहाज, सबकी आवाज एक साथ गूंजे थी। जिंदा छोड़ दिया है, उसने तड़का कहा और जजदान को घूरता हुआ नाश्ते की टेबल पर आया था। अनाबिया भी दहल गई थी। वो दोनों साथ हों और कुछ ऐसा हो जाए नामुमकिन ना था। वो दोनों साथ हों और कुछ अच्छा हो जाए नामुमकिन था। मुबारक हो, बेटी हुई है। नर्स की आवाज को वहां पर मौजूद सब लोगों के चेहरे पर मुस्कुराहट बिखेर गई थी, जबकि जजदान ने पहले बासत फिर जैन और फिर आर्यन के जन्म देखा। ये सच कह रही है। उसे जैन से तारीफ चाहिए तो वो मुस्कुराते हुए आगे आया था। हाँ नर्स बिल्कुल ठीक कह रही है। आज हम सब दोस्तों में एक छोटा बच्चा बाजी जीत गया है। उसका पुरमज़ाह अंदाज सुनता हुआ जजदान के माथे पर बल नुमाया हुए थे, लेकिन फिर उसके कंधे पर पंच मारता उसके गले से जा लगा था। तुम्हारी परिहान तुम्हारे पास वापस आ गई है। जजदान का चेहरा शुरू होने लगा था और बुरी आंख से आंसू निकलकर जैन के कांधे पर जज्ब हुआ था। आज मुस्कुराने का दिन है जजदान, फतह का दिन है। जैन ने उसे चोरे शानों को जकड़ कर कहा था। वो नमी अंदर धकेलता हुआ मुस्कुराया। मैं मठियाई बांध कर आता हूँ बास। बासत जजदान से मिलता हुआ बाहर भागा था। नर्स रुके, तबीर ठीक है, उन्हें कुछ हुआ तो नहीं? नर्स जो ने देती हुई अंदर बढ़ गई। जजदान की पापा मरे, आपकी बीवी बिल्कुल ठीक है, कुछ देर बाद आप उनसे मिल सकते हैं। उसका दिल चाह के अंदर जाए, लेकिन फिलहाल वो लेबर रूम में थी। अपने दिल पर पहले बिठाए हुए वो वहीं पर खड़ा रहा। थोड़ी देर बाद नर्स एक सफेद कमर में लिपटी हुई छोटी सी गुड़िया को वापस लाई थी। जजदान का पूरा वजूद जैसे एक लम्हे के लिए ठंडा पड़ गया था। जैन, मेरी परिहान। इबापी नमी ने आंखों का रास्ता दिखाया था। उसके हाथ कपकपाए थे। हाँ तुम्हारी परिहान। अपनी परिहान को थाम लो जजदान, और अब इस नन्ही परी को कभी खुद से दूर मत जाने देना। पल पल सहारा बनता जजदान को वो शख्स इस वक्त रहमत का कोई फरिश्ता लगा था। जजदान ने उसे अपनी गोद में लिया, उसकी सफेद गुलाबी पेशानी को नरमी से छुआ और फिर उसका चेहरा देखा। वो बिना बनाया हुआ परिहान का ही तो अक्स थे। अयाज अहमद और मिसिस अयाज जो अभी वहां पर पहुंचे थे, जजदान की गोद में नन्ही सी परी देते हुए बेकरार से आ गए थे। माँ, डैड,
دیکھے پریحان، میری پریحان آ گئی۔ اس کی آواز بھاری ہوئی، لہجہ بے خود ہوا تھا، خوشی سنبھالے نہیں سنبھل رہے تھے، جبکہ مسز ایاز کے آنسو کتاب در کتاب بہنے لگے۔ میری پری، مسز ایاز نے وہ ننھی پری اپنی گود میں لے کر سینے سے لگائے تھے۔ میری پری، آج اللہ نے میرے صبر کا پھل دے دیا، میری گڑیا، میری بیٹی پری۔ ان کی سسکیوں نے ایاز احمد کو آج بیٹی کی شدت یاد دلائے تھے۔ آج پری بہت خوش ہوگی۔ یزدان نے آنکھیں رگڑتے ہوئے کہا تو ایاز احمد نے سہ لیا تھا، اللہ پاک نے ایک پری لے کر دوسری لٹائی ہے، اور اب مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ میں اپنے رب کا شکر ادا کس انداز میں کروں۔ یزدان، اللہ پاک کا شکر ادا کرنا بہت آسان ہے انکل، بس رب اپنے بندوں کو فقط ایک آنسو سے راضی ہو جاتا ہے، اور ایسا لگتا ہے اللہ پاک آپ سے راضی ہو گیا ہے۔ بہت مبارک ہو انکل۔ ذہن کی آواز پر ان کے سینے سے لگے اس شخص کی ہر قدم پر ساتھ نبھایا تھا۔ آئی جی ایاز گویا اس کے مقروض ہو چکے تھے۔ تمہارا احسان میں کبھی نہیں اتار پاؤں گا، احسان نہیں میرا فرض تھا جو تا عمر میں نبھانا ہے۔ اللہ تمہیں قدم قدم پر کامیاب کرے گا۔ تم جیسے ملک کے محافظ ہو تو ہمارے ملک کا کوئی آنچ نہ آئے۔ اس نے تشکر سے سر جھکایا تھا اور پری کو تھاما، اس کی پیشانی چوم کر اس ایاز احمد کو دیا تاکہ وہ آسان دے سکے۔ ایاز احمد نے پرسوس افواہ میں یہ عمل ادا کیا تھا، پری دے دو مجھے، یہ نہ ہو اس کی ماں میرا سر پھاڑنے آ پہنچے۔ ذہن اس کی بےتابی پر مسکرایا تھا اور پری کو یزدان کی گود میں دیا۔ وہ اپنی بیٹی کو لیے روم کی طرف بڑھا تھا جہاں پر تعبیر سراپا انتظار میں تھی، اور یزدان سب کی آنے سے پہلے تعبیر سے مل لینا چاہتا تھا کیونکہ بعد میں اسے موقع نہیں ملنا والا تھا۔ یزدان، اس کی مردنی سی آواز پر یزدان نے آنکھیں مسکرائی۔ یزدان کی جان آپ پر قربان۔ اسے تعبیر کے پہلو میں لٹایا اور جھک کر اس کی پیشانی پر تا دیر اپنا لمس چھوڑا۔ پریحان، اس نے یزدان سے تصدیق چاہی تو یزدان نے سر اسباب میں ہلایا۔ تعبیر کی آنکھوں سے نمی بہتی ہوئی کن پٹی میں جذب ہوئی۔ وہ بیٹی کو دیکھنے کے لیے جھکی تھی جب یزدان نے پری کو گود میں اٹھایا تاکہ وہ زیادہ خود پر وزن نہ ڈالے۔ یہ تو بالکل پری جیسی ہے یزدان، تعبیر کی آواز خوشی سے بڑھائی تھی۔ اللہ پاک نوازتا ہے تعبیر، آج میرا یقین مزید پختہ ہو گیا، ہو بہو پری کی شباہت ہے، میری دعائیں قبولیت کا درجہ پا گئے۔ یزدان نے اس کی آنکھوں کو چھو کر آنسو کے نشان مٹائے اور اسے یقین دلایا تھا کہ وہ خوش نصیب ٹھہری ہے۔ تعبیر نے جھک کر پری کی چھوٹی سی پیشانی کو چھوا تو یزدان بھی اس کی جانب جھکا، پر چند لمحوں کی بات تھی کیونکہ باہر سب کے آنے کا شور محسوس ہو چکا تھا۔ یزدان نے تعبیر کو دیکھا اور جھک کر گال چومتا وہ تعبیر کو آج پھر بکھلاہٹ میں مبتلا کر گیا تھا۔ وہ اسے میٹھی نگاہ سے جوڑتی ہوئی سر جھکا گئے تھے۔ پری کو دیکھ کے وہ باہر نکلا لیکن روز، آریان، سنم سب اندر داخل ہوئے اسے وہیں پر رکنے پر مجبور کر گئے تھے۔ تم نے ہمیشہ درست فیصلے غلط طریقے سے کیے ہیں قیوم، پہلے منازع سے بھاگ کر شادی کی، پھر اپنی کمزوری خود دارام سہگل کو دی اور ایک بار بھی اپنے بیٹے کو تلاش کرنے کی کوشش نہیں کی، اور اب تم اسفر کو بھی کھو چکی ہو۔ ایاز احمد افسوس سے انہیں دیکھ کر آ گئے تھے جن کی حالت مدہوش ہو چکے تھے۔ ایک ٹانگ گولی لگنے کی وجہ سے کاٹ دی گئی تھی جبکہ دوسری ٹانگ جگہ جگہ سے گوشت حالی تھی جس کا گوشت جنگلی جانور نوچ چکے تھے۔ سیاہ آنکھ کے پاس ایک بڑا سا گاؤں تھا جسے شکل مزید ہیبت ناک ہو چکے تھے لیکن پھر بھی غرور نہیں ٹوٹا تھا۔ میں نے اپنے بیٹے کا ہر جگہ تلاشا تھا، ہر جگہ، اور جب مجھے وہ ملنے والا تھا تمہارے بیٹے نے میرے سادان کی جان لے لی۔ درد کے باوجود وہ چیخے تھے۔ تم نے اسے تلاش تو کارے تھے سادان، لیکن تمہارا دل، تمہارا دماغ سادان سہگل کے دندے میں شامل ہونے کے لیے پوری طرح سے تیار تھا۔ تمہارے اندر سے اچھائی کا خاتمہ اسی دن ہو گیا تھا جس دن تم نے دارام سے ہاتھ ملایا تھا۔ کاش کہ تم اپنے ضمیر کی بات سن لیتے تو آج یوں تنہا خالی ہاتھ نہ ہوتے۔ ایک بیٹا تمہاری اپنی غلطی سے مر گیا اور دوسرے کو تم نے اپنے گناہوں کے بینر چڑھا دیا۔ اپنی بکواس بند کرو آئی جی، ایک بار میں یہاں سے آزاد ہو جاؤں پھر اپنے دونوں بیٹوں کی موت کا بدلہ لوں گا۔ کیسا بدلہ؟ کچھ بھی باقی نہیں رہا، نہ سادان نہ اسور، خالی ہاتھ ہو تم قیوم۔ منازع بیگم کی آواز ابھرتی جس میں تھکن تھی، لرزش تھی۔ ایاز احمد نے بیگ کے کاندھ کے گرد ہاتھ پھیلایا تھا، وہ اب ان کے پاس ہی رہتے تھے۔ قیوم چودھری نے ہونہار نگاہ سے ایاز احمد کو دیکھا۔ میری بیوی کو بھی خرید لیا تم نے؟ بھائی ہیں یہ میرے قیوم، وہ چیختے گریا سے چیخے۔ میں آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گی، کبھی نہیں قیوم، میرے دونوں بیٹے آپ نے مجھ سے چھین لیے، اللہ بھی آپ کو معاف نہیں کرے گا۔ وہ آنسو رگڑتی وہاں سے نکلی تھی جبکہ قیوم بے بچی سے ایاز احمد کو دیکھ رہا تھا۔ جانتی ہوں سادان میرے ساتھ 10 سال رہا، لیکن ان 10 سالوں میں بھی میں اس میں وہ اچھائی نہیں بڑھ پایا جو بڑائی اس نے اپنے باپ اور دارام سے چرائے تھے۔ شاید فطرت تھی یا خون کا اثر، لیکن آج بھی میرے دل میں سادان زندہ ہے۔ اس نے میری بیٹی کو مار دیا لیکن پھر بھی نہ جانے کیوں مجھے اس سے نفرت نہیں ہوتی۔ ایک افسوس ہوتا ہے کہ کاش میں اس پر اعتبار نہ کرتا تو آج میری بیٹی، میرا خاندان سلامت ہوتا۔ اس کی آواز میں بے بسی نے گویا
قیوم چودھری کو فتح یاب کیا تھا۔ میرے بیٹے نے جو بھی کیا مجھے اس پر افسوس نہیں ہے، مجھے فخر ہے کہ میرا بیٹا میرے جیسے تھا۔ قیوم چودھری اونچے کہکے لگانے لگے تھے۔ جب یزدان سیل میں داخل ہوا تھا اسے دیتے ہی حزیاتی ہونے لگے اور اپنی زنجیر کو زور زور سے ہلاتے اسے مارنے کو لگ گئے۔ ان کی حالت اکثر مقابلے کو خوف میں مطلع کر دیتی تھی، لیکن یزدان نے بے خوفی سے کھڑا رہا۔ چند پل ایاز احمد کو دیکھا اس نے ان کا ہاتھ تھاما۔ آپ کی پری آپ کا انتظار کر رہی ہے۔ ایاز احمد کی آنکھیں ایک بار پھر سے نم ہوئی تھی۔ انہیں سر اسباب میں لایا تھا اور باہر نکلے۔ ایک آشانہ کھو کر دوسرا آشانہ ان کا ہر روز انتظار کرتا تھا، اور اس ننھی پری کو دیکھ کر نوفل یزدان سے جڑا ہر شخص مسکرا دیتا تھا۔ وہ پری ان سب کے لیے ابر رحمت تھی۔ وہ آریان کے لیے انم کا روپ تھی، تو باسط بھی اس میں انم کو تلاشتا تھا۔ روز کے لیے وہ پرنسس تھی، زین کے لیے اس کی لاڈلی گڑیا تھی، اور صفیر کے لیے وہ یزدان کا عکس تھے۔ بہاج کے لیے وہ زندگی کی طرح تھے۔ یزدان مینشن میں اکٹھے ہونا کا موجب وہ پری ہی بنتی تھی۔ پری ہر ایک کی آنکھ کا تارا تھی۔ ایک پورا دن اس کا بیسمنٹ میں رہنے والوں کے لیے متصل تھا۔ اس دن پری تابی کے ہمراہ وہاں پر دن گزارتے تھے۔ اس ننھی پری نے گویا ان سب کو مشن مکمل ہونے کے بعد بھی الگ نہیں ہونے دیا تھا۔ پری کو پکڑنے کی باری اب میری تھی۔ تم کب سے پکڑ کر بیٹھے ہوئے ہو؟ صفیر نے سفید فراق میں ملبوس چند ماہ کی بچے کو گود میں اٹھا کر اس کے گال کو چوما۔ کمینے آدمی، اب میری باری تھی۔ زین نے پری کو اپنی گود میں لیا، اسے کھلکھلانے لگا۔ صفیر خالی ہاتھ لیے اس کو دیکھتا رہ گیا تھا۔ یزدان مینشن میں آتے ہی وہ سب بھی جیسے بچے بن جاتے تھے۔ اس کی تو میں واگے بننے لگا جب وہاج سلطان پری کو زمین کے زین کے حساس سے نکال چکا تھا۔ وہاج اس لیے باہر کی جانب بننے لگا جب بھی آریان اپنا داؤ کھیلتے ہوئے بازی جیت گیا۔ ایک جانب وہ سب لڑکیاں بس ہونک سدا سی پری کو لٹو کی طرح گھومتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ تابی کی جان تو لبو پر آئی تھی۔ پری بھی انوکھی بچی تھی جو اتنے سارے ماموں چاچو کی گود میں گھومتی مسکراتی رہتے تھے۔ پری بیٹا، آپ کے سارے ماموں چاچو بے شرم ہیں۔ اندر دال ہوتے ہوئے یزدان نے آریان کی گود سے پری کو لے کر اس کا گال چوما اور ایاز احمد کی گود میں تھمایا، جو دادا کی گود میں مزید خوش ہو چکے تھے۔ اس میں کیا بے شرمی ہے؟ پری پر ہم سب کا تم سے زیادہ حق ہے۔ وہاج نے ڈٹھائی سے کہا تھا۔ حق کے لگتے تم سب سے چھوٹے ہو، اور تم لوگ مجھ سے بڑے ہو کر مجھے ماموں یا چاچو بننے کی خوشی نہیں دے سکتے۔ تابی کے پاس کھڑی وہ سب جیسے پہلو بدل کر آئے گئے تھے، جبکہ تابی نے نفی میں سر ہلایا۔ ماموں یا چاچو بننے کی خوشی تھی تو ہم تمہیں کل ہی سنا دے، پر اب بھی ہمارے پاس کھیلنے کے 2 بچے ہیں، اس لیے فی الحال پلان کینسل۔ یہ خاص الفاظ فہد کی جانب سے ہی متوقع تھے۔ 2 بچے مطلب؟ اس نے آئیبرو اچکائے، جبکہ سب کی دبی دبی ہنسی گونجی۔ تم اور پری۔ یزدان کا چہرہ پل میں سرخ ہوا تھا، جبکہ سب کے کہکے بے سادہ تھے۔ کمینے سالے، میں تیری جان لے لوں گا۔ اچھے بچے ایسی باتیں نہیں کرتے، کیوں پری؟ وہ پری کا گال سلاتا اور یزدان کو ایک بار پھر سے چڑھا گیا تھا۔ تو آج نہیں بچے گا، تیرا خون میں اپنے ہاتھوں سے کروں گا، وہ اونچی آواز میں بولا۔ اس کے پیچھے لپکا جب آریان، صفیر، باسط وہاج کو پکڑ چکے تھے۔ چھوڑو مجھے، وہ جھٹپٹ آیا۔ نو بیبی، بیڈ ہیبٹ۔ زین نے اس کے دونوں گال کھینچے تھے۔ ایک بار پھر سب کے کہکے گونجے تھے۔ پری بھی سب کو مسکراتے ہوئے دیتی خود بھی کھلکھلانے لگے تھے۔ کہکوں کی مہک نے گویا اس مینشن سے ہر برا سایہ ہٹا دیا تھا۔ شایان ساگر نامی وہ درندہ کسی کی یاد میں تازہ نہیں تھا۔ وہ جانور تھا، درندہ تھا، اور درندے کو یاد نہیں رکھا جاتا، اس لیے رفتہ رفتہ سب بھول گئے تھے۔ توہمتوں کا یہ سفر اپنی دل فریبی سے اہتمام پذیر ہوا تھا، پر خوشیوں کا آغاز ہر دن نئے سرے سے ہونے والا تھا، کیونکہ وہاں سب مخلص لوگ بستے تھے جن کے دل چیریا کے مانند نرم اور حوصلے چٹان کی طرح سخت تھے۔